तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोस हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डियर स्टूडेंट्स, बहन भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज हमने इस्लामियत इख्तियारी फर्स्ट ईयर की इस्लामियत इख्तियारी उसका जो बाब नंबर 2 में हिस्सा दोम का, उसके दो हिस्से हैं, एक हिस्सा अव्वल है और एक हिस्सा दोम है। हिस्सा दोम का दूसरा हिस्सा हमने करना है, वो है हज़रत अली के बारे में। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा उनके बारे में है, तो वो चैप्टर हमने डिस्कस करना है। इसके हम MCQs करेंगे। MCQs यानी 4 मुमकिन सवालात और जवाबात। पहला MCQs है हज़रत अली कब पैदा हुए। नंबर 1 604 ईस्वी, नंबर 2 610 ईस्वी, नंबर 3 पे 603 ईस्वी और नंबर 4 पे है 615 ईस्वी। तो आप 603 ईस्वी को पैदा हुए थे। ये जो साथ छोटा सा हमजा है ये ईस्वी को जाहिर करता है, ठीक है। ईस्वी वो सन होते हैं जो अभी चल रहे हैं, 2019 चल रहा है, ठीक है। इसके बाद 2020 आएगा, 2021 आएगा, 22 और इस तरह। ये ईस्वी वो सन है जो हजरत ईसा के दौर से शुरू हुए थे। नेक्स्ट है हजरत अली की कुनियत थी। नंबर 1 अबुल हसन, नंबर 2 अबुल इल्म, नंबर 3 अबुल हिफ्स, नंबर 4 अबुल कासिम। तो आपकी कुनियत थी हजरत अबुल हसन। तो नेक्स्ट सवाल है आपके वालिद का नाम क्या था। अबू लहाब, नंबर 2 अबू तालिब, नंबर 3 अबू जहल, नंबर 4 अबू सुफियान। तो आपके वालिद थे अबू तालिब। नेक्स्ट सवाल आपकी वालदा का नाम क्या था। नंबर 1 खालदा, नंबर 2 नायला, नंबर 3 आयला और नंबर 4 पे फातिमा। फातिमा बिनते असद आपकी वालदा का नाम था। नेक्स्ट बच्चों में सबसे पहले इस्लाम लाए। नंबर 1 हजरत उम्र, नंबर 2 हजरत अली, नंबर 3 हजरत उस्मान और नंबर 4 हजरत अबू बकर। तो बच्चों में सबसे पहले हजरत अली ईमान लाए थे। नेक्स्ट हजरत अली की परवरिश नंबर 1 अबू तालिब ने की, नंबर 2 अबू लहाब ने की, नंबर 3 हजरत अली की जो है परवरिश वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की और हजरत ज़ुबैर ने। तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपकी जो है परवरिश की थी। नेक्स्ट सवाल हजरत अली ने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया। नंबर 1 बच्चों में, नंबर 2 मर्दों में, नंबर 3 औरतों में, नंबर 4 बालगों में। तो आप ने बच्चों में सबसे पहले इस्लाम कबूल किया था। नेक्स्ट सवाल हिजरत के वक्त हजरत अली को हजूर अकरम ने हुक्म दिया। नंबर 1 हमारे साथ ही तुम भी चलो, नंबर 2 मक्का में रहकर कुफार के बारे में मालूमात दो, नंबर 3 हमसे पहले निकल कर हमारे आगे आगे चलो, नंबर 4 पर लोगों की अमानतें वापस करके आना। तो हिजरत के वक्त हजरत अली को हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि लोगों की अमानतें इनको वापस करके आना और फिर आ जाना। नेक्स्ट सवाल है आपने किस हिजरत में हिस्सा लिया। नेक्स्ट हिजरत हबशा, नंबर 2 हिजरत मदीना, नंबर 3 हिजरत अफगानिस्तान, नंबर 4 हिजरत शाम। आपने हिजरत मदीना में हिस्सा लिया था। नेक्स्ट हजरत अली का रिश्ता मवाखात कायम हुआ। नंबर 1 सुहेल बिन हनीफ, नंबर 2 उमर बिन अलास, नंबर 4 साद बिन माज और नंबर 4 पे साद बिन इबादा। तो आपका जो रिश्ता मवाखात बना था, आप हिजरत करके गए तो आगे भाई भाई बने थे, तो वो लोग आपने सुहेल बिन हनीफ से आपका रिश्ता मवाखात बना था। नेक्स्ट हजरत अली ने किस शहर को दारुल खिलाफा बनाया। नंबर 1 मक्का, नंबर 2 कूफा, नंबर 3 बसरा और नंबर 4 मदीना। कूफा को आपने दारुल खिलाफा बनाया था। नेक्स्ट आपके अक़द में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी बेटी थी, यानी आपके निकाह में आपकी बीवी कौन थी। हजरत रुकैया, नंबर 2 हजरत उम्मे कलसूम, नंबर 3 पे हजरत फातिमा और नंबर 4 पे हजरत ज़ैनब। तो आपकी जो बेटी हजरत फातिमा थी वो हजरत अली के अक़द में थी। नेक्स्ट आपने गुज़वात में शिरकत की। नंबर 1 5 में, नंबर 2 2 में, नंबर 3 3 में और नंबर 4 तमाम में। आपने तमाम गुज़वात में शिरकत की। नेक्स्ट आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कातिब थे। नंबर 1 मुआहिदा हुदैबिया, यानी आप कातिब थे मुआहिदा हुदैबिया के, नंबर 2 कुरान के, नंबर 3 हदीस के, नंबर 4 मीसा के मदीना को। तो आप मीसा के मदीना के कातिब थे। नेक्स्ट सवाल है, नेक्स्ट सवाल के आपके इंतखाब के बारे में है, यानी आपका इंतखाब कैसे हुआ था। आपका इंतखाब नंबर 1 अवाम उन्नास की राय पर, नंबर 2 मजलिस शूरा की राय पर, नंबर 3 सहाबा की राय पर और नंबर 4 पे आपकी ख्वाहिश पर। तो आपका जो इंतखाब हुआ था वो मजलिस शूरा की राय पर हुआ था। अवाम उन्नास ने आपकी बैत नंबर 1 कर ली, नंबर 2 करने से इनकार किया, नंबर 3 मशरूत तौर पर किया, नंबर 4 काफी देर बाद की। तो आप
کی بیعت عوام نے کر لی تھی۔ نیکسٹ جنگ جمل کا واقع ہوئی، نمبر 1 37 ہجری، نمبر 2 40 ہجری، نمبر 3 36 ہجری اور نمبر 4 45 ہجری۔ تو جنگ جمل 37 ہجری کو ہوئی تھی۔ نیکسٹ حضرت علی کب خلیفہ بنے، نمبر 1 26 ہجری، نمبر 2 45 ہجری، نمبر 3 35 ہجری، نمبر 4 پہ 40 ہجری۔ تو حضرت علی خلیفہ بنے 35 ہجری کو۔ نیکسٹ جنگ جمل حضرت علی اور حضرت نمبر 1 حضرت معاویہ کے درمیان، نمبر 2 حضرت عمر بن عاص اور نمبر 4 حضرت خالد کے درمیان، نمبر 4 حضرت عائشہ کے درمیان۔ تو حضرت علی اور حضرت عائشہ کے درمیان ہوئی تھی۔ نیکسٹ سوال جنگ جمل کس خلیفہ راشد کے دور میں ہوئی، نمبر 1 حضرت ابو بکر، نمبر 2 حضرت عمر، نمبر 3 حضرت عثمان اور نمبر 4 پہ حضرت علی۔ تو یہ جنگ جمل حضرت علی کے دور خلافت میں ہوئی تھی۔ نیکسٹ حضرت علی کے عہد میں دارالخلافہ تھا، نمبر 1 مکہ، نمبر 2 مدینہ، نمبر 3 کوفہ، نمبر 4 بصرہ۔ تو حضرت علی کے عہد میں دارالخلافہ کوفہ تھا، ٹھیک ہے۔ جنگ صفین واقع ہوئی، نمبر 1 36 ہجری 37 ہجری، نمبر 2 40 ہجری، نمبر 3 35 ہجری اور نمبر 4 42 ہجری۔ تو جنگ صفین 36 اور 37 ہجری کو ہوئی تھی، یعنی 36 اور 37۔ نیکسٹ سوال ہو گیا جی جنگ صفین کے بارے میں۔ جنگ صفین حضرت علی اور حضرت عائشہ کے درمیان ہوئی، نمبر 2 حضرت معاویہ کے درمیان ہوئی، نمبر 3 باغیوں کے درمیان ہوئی اور نمبر 4 حضرت خالد کے درمیان ہوئی۔ تو حضرت معاویہ اور حضرت علی کے درمیان جنگ صفین ہوئی تھی۔ نیکسٹ جنگ صفین میں نمبر 1 70,000 مسلمان شہید ہوئے، نمبر 2 10,000 مسلمان شہید ہوئے۔ نیکسٹ حضرت 40,000 اور 4 پہ 20,000۔ تو جنگ صفین میں 10,000 مسلمان شہید ہوئے تھے۔ نیکسٹ جنگ صفین کے بعد نمبر 1 خلافت کا نظام، نمبر 2 خلافت کے نظام قدر بدل ہو گیا، نمبر 3 خلافت ملوکیت میں تبدیل ہو گئی، نمبر 4 مسلمانوں کا عروج شروع ہو گیا۔ تو خلافت ملوکیت میں تبدیل ہو گئی۔ نیکسٹ حضرت علی کو کس نے شہید کیا تھا، نمبر 1 حضرت عائشہ نے، نمبر 2 حضرت معاویہ کے ساتھیوں نے، نمبر 3 کفار عرب نے اور نمبر 4 خارجیوں نے۔ تو خارجیوں نے حضرت علی کو شہید کیا تھا۔ نیکسٹ سوال دیکھتے ہیں حضرت علی کے بارے میں۔ نیکسٹ سوال ہے جی حضرت علی کے دور میں اسلامی فرقہ پیدا ہوا، نمبر 1 اشاعرہ، نمبر 2 شیعہ، نمبر 2 معتزلہ، نمبر 3 خوارج جو تھے وہ فرقہ پیدا ہوا تھا۔ نیکسٹ سوال حضرت علی شہید ہوئے 40 ہجری، نمبر 2 50 ہجری، نمبر 3 پہ 45 ہجری اور نمبر 4 پہ 55 ہجری۔ تو حضرت علی 40 ہجری کو شہید ہوئے۔ حضرت علی کو شہید کیا، نمبر 1 وحشی نے، نمبر 2 علقمہ نے، نمبر 4 لقمان اور نمبر 4 ابن ملجم۔ ابن ملجم نے آپ کو شہید کیا تھا۔ نیکسٹ ہے حضرت علی کی شہادت کی تاریخ، نمبر 1 17 رمضان المبارک 38 ہجری، نمبر 2 19 رمضان 41 ہجری، نمبر 3 20 رمضان 39 ہجری، نمبر 4 پہ 21 رمضان 40 ہجری۔ تو آپ کی شہادت 21 رمضان 40 ہجری کو ہوئی تھی۔ اسی ویڈیو کے ساتھ میں جو اجازت چاہتا ہوں ابھی تک، اللہ حافظ۔ اور انشاءاللہ جو نیکسٹ چیپٹر ہے خلافت راشدہ والا اگلی ویڈیو میں کریں گے۔ آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش کی جاتی ہے، ان اسلامک ویڈیوز میں اپنا حصہ ڈالیں، ان کو پھیلانے میں میری مدد کریں، آپ کا بہت تھینکس ہوگا۔ تو کوئی بھی دن میں ویڈیوز 3 4 ویڈیوز 5 ویڈیوز جتنا کر سکے اتنا بھلا، اتنی ویڈیوز آپ آن لائن یوٹیوب سے چلا دیں اور چینل کو سبسکرائب کر کے دوستوں کو بھی بتا دیں، تو اس میں آپ کا حصہ بھی شامل ہو جائے گا۔ اسی ویڈیو کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ اگر آپ کو ہماری کوئی ویڈیو نہیں مل رہی اور آپ ویڈیو سرچ کرنا چاہتے ہیں تو آپ سب سے پہلے اپنے یوٹیوب میں آ جائیں۔ یوٹیوب میں آنے کے بعد یہاں پہ سرچ جو بار بنی ہوئی ہے یہاں پہ لکھنا ہے توقیر سائنس اکیڈمی، یہاں پہ لکھ کے سرچ دبائیں گے تو یہاں پہ نیچے بھی یہ سارے لیکچر آ جائیں گے، یہاں اوپر بھی آپ نے سرچ کر دینا، یہاں آ جائے گا اور یہاں پہ پلے لسٹ بنی ہوئی ہے، آپ ساری ویڈیو سرچ کر سکتے ہیں، یہاں پہ سوکس